MT मीडिया ओडिशा को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को ज़रूर दबाएं। वालिद मोहतरम की खिदमत के मैदान में जो लोग वालिद मोहतरम को देखे, उनके आसपास बैठे, उनसे इक्तिसाब फैज़ हासिल किया और उनको करीब से देखा, इन हज़रात से आप लोग वालिद साहब के कारनामे, उनके अखलाक, जिसने जिस तरह देखा और समझा अपनी ज़ुबान से बयान किए। अब मैं आप हज़रात को ले चलता हूँ वालिद साहब के मादर वतन से तशरीफ़ लाए हुए मेरे बिरादर मुकर्रम फूफाज़ाद भाई जनाब हज़रत मौलाना हबीबुर रहमान साहब कासमी दामत बरकातुहू। ये मेरे फूफाज़ाद भाई हैं और अल्हम्दुलिल्लाह अभी दरभंगा में इमामत और खिताबत का फरीज़ा अंजाम दे रहे हैं। मैं इंतहाई अदब के साथ उनसे दरख्वास्त करूँगा कि वो अपने ख़यालात का इज़हार फरमाएं। मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम और नौजवानाने इस्लाम और पर्दा नशी माँ और बहनें, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा, अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ सामिने किराम, मेरा सफ़र जो है कल से शुरू हुआ और मैं करीब कुछ ही देर पहले अभी पहुंचा हूं मैं यहाँ। और मामू जान से काफ़ी दिन पहले से भी बातचीत हो रही थी मुलाकात करने के लिए कि ज़्यादा बीमार थे। फ़ोन भी गया कि ज़्यादा कमज़ोरी आ चुका है, मुलाकात कर लो। फिर बाद में सेहत याब भी हो गए, ठीक हो गए, कि आराम इत्मीनान से आने के लिए। तो मुअज़्ज़ज़ सामिने किराम, मैंने जो है टिकट निकालना ही चाहा था कि मालूम पड़ा मामू जान इस दुनिया से रुखसत कर चुके, इंतकाल कर चुके। मैं बड़ा ही बदनसीब कि हम अपने मामू जान को देख नहीं पाए और न मिट्टी दे सके, क्योंकि दूरी की वजह से। काश अगर नज़दीक में होता तो हम किसी तरीके से भी पहुंच जाते और जनाजे में शिरकत फरमाते। हमारे दिल में जितना गम है हमारे मामू का इस दुनिया से रुखसत हो जाने का, जिसका बयान करना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि हमारे तमाम भाइयों में सबसे ज़्यादा जो है मुझसे ही मामू जान का लगाव था और अक्सर फ़ोन पे बातचीत भी हुआ करता था और हमेशा नसीहत भी किया करते थे कि बेटा हमेशा जो है किताब के जो है मुताला किया करो, किताब का मुताला किया करो, उससे इल्म के अंदर इजाफ़ा होता है और इल्म बरकरार रहता है। ये नसीहत मेरे मामू जान किए हुए थे। जब भी बात किया करते थे तो नसीहत करते थे। तो मेरे मोहतरम बुज़ुर्गों और दोस्तों, इस इलाके के लिए बड़े ही खुशी और मुसर्रत की बात है कि हमारे मामू जान आपके इलाके के अंदर तशरीफ़ फरमा रहे, मुक़ीम रहे और इस इलाके के अंदर दीनी खिदमत अंजाम दिए। और उनकी खिदमत की वजह से, उनकी मेहनत और कोशिश की वजह से माशाअल्लाह हमें ये महसूस होता है कि इस पूरे इलाके के अंदर लोगों के अंदर जो दीनी जज्बा, दीनी ज़ौक़ व शौक़, लोगों के अंदर तालीम व तरबियत और लोगों के अंदर
جو دینی ماحول اور مزاج میں دیکھ رہا ہوں اور ماموں جان سے انسیت محبت کا جذبہ لوگوں کے اندر جو پایا جا رہا ہے، یہ بڑی خوشی ہو رہی ہے کہ ہمارے ماموں جان نے اپنے علاقے کے اندر دینی خدمات کا انجام نہ دے کر بلکہ اس علاقے کو منتخب کیا۔ یہ بڑے ہی آپ لوگوں کی خوشی اور مسرت کی بات ہے۔ تو میرے دوستو، جب بھی علماء کرام اس دنیا سے تشریف فرما ہوتے ہیں تو وہ اپنے پیچھے علم کی دولت چھوڑ جاتے ہیں، اور یہ علم کی دولت بے بہا قیمتی دولت ہے میرے دوستو، جس کا کوئی انسان بدلہ نہیں چکا سکتا۔ تو ہمارے ماموں جان کی ہمیشہ کوشش اور فکر یہی رہی میرے دوستو کہ بچوں کے اپنے گھروں کے اندر بھی دینی تعلیم و تربیت اور معاشرے کے اندر بھی دینی تعلیم و تربیت، لوگوں کے اندر ایک اللہ کی پہچان اور آقا نامدار جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقہ کس طریقے سے آ جائے، ہمیشہ یہی فکر میں رہا کرتی تھی میرے دوست۔ ایک مرتبہ کا واقعہ ہے ہمارے ماموں جان کا کہ گھر پہ تھے، ان کو سرکاری نوکری ملنے والا تھا۔ تو ہمارے ماموں جان نے جو ہے سرکاری نوکری کو قبول نہیں کیا، اس لیے کہ اس میں جو ہے صحیح طور پہ خدمت انجام نہیں دیا جا سکتا، بہت ساری چھٹیاں ہوتی ہیں مگر تنخواہ پورا ملتا ہے، پیسہ جو ہے پورا ملتا ہے۔ اس بنیاد پر وہ سرکاری نوکری نہیں کیے کہ یہ پیسہ ہمارے لیے جائز نہیں ہوگا، کیونکہ ہم نے پورا محنت نہیں کیا اور پیسہ مجھے پورا مل جائے۔ تو میرے دوستو، ایسا اللہ نے ان کو تقوی اور پرہیزگاری اور للہیت عطا فرمایا تھا میرے دوستو، جس کا کوئی اندازہ نہیں، جس کا کوئی احاطہ نہیں میرے دوستو۔ تو میرے دوستو، آج حق کے انسانوں کے اندر یہ خواہش پیدا ہوتا ہے کہ ہم اپنے بچوں کو ڈاکٹر بنائے، انجینئر بنائے، پروفیسر بنائے، بڑے سے بڑے عہدہ دلائیں تاکہ دنیا کے اندر خوب کمائے، عالیشان مکان بنائے اور خوش خرم اپنی زندگی کو گزارے۔ مگر آج حالات پہ غور کیجئے کہ ہمارے ماموں جان نے اپنے بچے کو عالم بنائے، فاضل بنائے، مفتی بنائے، قاری بنائے، حافظ بنائے میرے دوستو، سب کو دینی تعلیم سے آراستہ کیا۔ آخر اس کی بڑی وجہ کیا ہے میرے دوستو؟ دین سے بڑھ کر کوئی دولت نہیں۔ انسان کے اندر اگر دین آ گیا، یہ سب سے بڑی دولت ہے میرے دوستو۔ دنیا انسان کو ملے یا نہ ملے مگر آخرت بن جائے، یہ سب سے بڑی دولت ہے میرے دوستو۔ اس لیے میرے ماموں جان تو ماشاءاللہ دارالعلوم سے فراغت، دارالعلوم سے فارغ تھے میرے دوستو، اور دارالعلوم کے سفیر بھی ہیں میرے دوستو تھے۔ تو میرے دوستو، تو یہ دینی جذبہ ہمارے ماموں جان کے اندر تھا کہ گھروں کے اندر بچوں کی بھی تعلیم و تربیت اور معاشرے کے اندر بھی کس طریقے سے تعلیم و تربیت، اور ہر ایک انسان، ہر ایک مسلمان جنت کہ راستہ کس طریقے سے جنت میں جانے والا ہو جائے اور جہنم سے بچنے والا ہو جائے، اس فکر میں ہمیشہ کوشش کریں اور پوری زندگی اپنے اس دین کی خدمت کے لیے وقف کر دیں، پوری زندگی میرے دوست۔ اس لیے میرے محترم بزرگوں اور دوستوں، یہ بہت بڑا خسارے کی بات ہے کہ آج ہمارے درمیان نہیں ہے، آج ہمارے درمیان سے رخصت کر چکے۔ اللہ رب العزت سے یہ دعا کرنی ہے میرے دوستوں کہ اللہ ان کی بال بال مغفرت عطا فرمائے، انہیں جنت الفردوس عطا فرمائے، اور ان کے آل اولاد کو صبر جمیل عطا فرمائے، اور اللہ رب العزت گھر کے اوپر رحم کا، کرم کا، عافیت کا، سہولت کا معاملہ عطا فرمائے۔ میرے دوستو، یہ تمامی حضرات کو ہمیں دعا کرنی ہے۔ تو میرے دوستو، یہ علم جو ہے علماء کرام ہو، یہ چھوڑ کر جاتے ہیں۔ یہ علم جو ہے سب سے بڑی دولت ہے۔ ایک مرتبہ کا واقعہ میرے دوستو کہ ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین بازار کے اندر تشریف فرماتے اور لوگوں سے جا کر یہ مخاطب ہو کر فرمایا کہ اے لوگوں، آپ دنیا میں مست ہیں، اپنے کاروبار میں لگے ہوئے ہیں، اپنے دکان میں
लगे हुए हैं, मगर आकाए नामदार जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विरासत मस्जिद के अंदर तकसीम किया जा रहा है। मेरे दोस्त, जब अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अजमईन ने ये ऐलान करना था बाज़ार के अंदर कि तमाम लोग अपने अपने दुकानों को बंद कर दें, मस्जिद के अंदर दौड़ पड़े। मस्जिद के अंदर जाकर देखते हैं लोग कि एक तरफ कुछ लोग जो है कुरान की तिलावत में है, कुछ लोग नमाज पढ़ रहे हैं, कुछ लोग अल्लाह और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जिक्र मुबारक फरमा रहे हैं, दीन की बातें सीख रहे हैं, सिखा रहे हैं। लोगों ने जब देखा, लोगों का दिल में ये ख्याल पैदा हुआ कि कहीं हो सकता है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अमामा तकसीम हो रहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कमीज़ तकसीम हो रहा हो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लुंगी तकसीम हो रहा हो, जो हमें मिल जाए विरासत। मेरे मोहतरम बुजुर्गों और दोस्तों, जब लोगों ने देखा कि कुछ भी तकसीम नहीं हो रहा है, लोग वापस आए और अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अजमईन को ढूंढना शुरू। अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अजमईन जब मुलाकात हुई सहाबाए किराम से, तो उन्होंने कहा कि आपने जो ऐलान किया वो सही ऐलान नहीं था। तो अबू हुरैरा रज़ी अल्लाह तआला अजमईन ने फरमाया कि आप सोच रहे थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नालैन मुबारक तकसीम हो रहा हो, या आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अमामा तकसीम हो रहा। अम्बिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम जो है अपनी विरासत में जो है इल्म को छोड़ कर गए, दीन को छोड़ कर गए, नमाज को छोड़ के गए, कुरान और अहादीस को छोड़ कर गए। यही अम्बिया अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम की विरासत हुआ करती है। मेरे दोस्तों, तो मेरे दोस्तों, आज हमारे दरमियान हमारे मामूजान रुखसत हो चुके, मगर आज उनका इल्म का फैज़ इस इलाक़े के अंदर और देखने को मिल रहा है, और लोग उनसे बहुत फैज़याब हुए, बहुत से हाफिज़ आलिम भी हुए। उनके कोशिश और उनके लगन, उनकी फ़िक्र की वजह से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करें कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इन नेक आमाल की खिदमत के बदौलत उनकी मग़फ़िरत फरमाए और जन्नतुल फ़िरदौस अता फरमाए। मैं ज़्यादा वक्त नहीं लेना चाहता, इसलिए कि ये वक्त बहुत मुख्तसर सा प्रोग्राम रखा गया है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त कहने सुनने से ज़्यादा तमाम ईमान वालों को दीन पर क़ाइम दाइम अता फरमाए और अमल करने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। वाखिर दवाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करें और तमाम दोस्तों को शेयर करें।